बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अरबाज और आप देख रहे हैं दास्तान गाजी। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और एक नई वीडियो के मुंतज़िर होंगे। तो आज हम आपके लिए एक और गाजी की ईमान अफरोज़ दास्तान लिए हाज़िर हुए हैं। हमारी वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हम आज आपके लिए जिनकी खूबसूरत दास्तान लिए हाज़िर हुए हैं वो हैं सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह। आज का हमारा मौजू है सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह और कुस्तुनतुनिया की फ़तह। बेशक कुस्तुनतुनिया लाजमन फ़तह हो जाएगा। क्या ही शानदार वो अमीर होगा और क्या ही शानदार वो फ़ौज होगी जो इसको फ़तह करेगी। तारीख़ इस्लाम में मुसलमान हुक्मरानों ने किसी और शहर या ख़ित्ता ज़मीन को फ़तह करने के लिए इतने वसाइल खर्च नहीं किए कि जितने कुस्तुनतुनिया की मुहिम के लिए। इसकी वजह इस शहर की जोग्राफियाई अहमियत या इसमें मौजूद मालो दौलत नहीं बल्कि वो सआदत थी कि जिसकी बशारत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक खूबसूरत हदीस मुबारका में दी थी। हज़रत उस्मान के दौर से ही मुसलमान फ़ौजें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका की बयान की गई सआदत को हासिल करने के लिए अगले 900 साल तक पे दर पे इस हैरत अंगेज़ रोमानवी शहर पर हमले करती रहीं। मुसलमानों को इस बात का इल्म तो था कि इस शहर में लाजमन फ़तह हो जाना है, मगर यह शहादत किसके हिस्सा में आती है इसका फ़ैसला तारीख़ ने करना था। बिलाखिर 1453 ईस्वी में यह शहादत सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के नसीब में आई। सुल्तान मोहम्मद को फ़तेह कुस्तुनतुनिया का जुनून की हद तक शौक़ था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के मुताबिक इस शहादत को वो हासिल करना चाहते थे कि जो फ़ातेह कुस्तुनतुनिया के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। तख्त संभालते ही सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने कुस्तुनतुनिया फ़तह करने की जंगी तैयारियों का आगाज़ कर दिया। दिफाई लिहाज से कुस्तुनतुनिया इस ज़माने में दुनिया का सबसे मजबूत किला था। आज भी जाकर देखें तो दीवारों की मोटाई देखकर अक्ल दंग रह जाती है। सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने पहले कुस्तुनतुनिया के सामने मशरकी सिमत में एक बड़े किला की तामीर शुरू की ताकि बहिराए अस्वद की तरफ से कुस्तुनतुनिया की फ़ौज को कोई इमदाद न मिल सके। इसके साथ साथ उस्मानी बहरी फ़ौज भी बनाई गई। कई 100 जहाज़ तैयार किए गए जिनका काम आसपास समुद्रों की नाकाबंदी करना और समुंदर के रास्ते कुस्तुनतुनिया पर हमले करना था। इस वक्त बारूद ईजाद हो चुका था तो सुल्तान फ़ातेह ने फ़ैसला किया कि दुनिया की सबसे बड़ी तोप बनाई जाए, फसीलों को तोड़ने का काम करेगी और इस काम के लिए उन्होंने हंगरी के एक साइंसदान की खिदमत हासिल की। बड़ी मेहनत से सबसे बड़ी तोप तैयार की गई और फिर इसकी नकल में मज़ीद 200 तोपों को तैयार किया गया। इस तोप की नाल की लंबाई 27 फुट थी और इसका वज़न 18 टन था। ये तोप 1 मील तक 300 किलो वज़नी पत्थर का गोला दाग सकती थी। इस तोप का दहाना 30 इंच का था। इस तोप की गैर मामूली तारीख ये है कि सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह के दौर से 300 साल बाद भी तुर्की बहरिया इसको इस्तेमाल करती रही, लेकिन इस तोप की कमज़ोरी ये थी कि यह दिन में सिर्फ 7 गोले दाग सकती थी। इसको दोबारा लोड करने में 2 घंटे लगते थे। मैदान जंग का नक्शा कुछ इस तरह का था कि कुस्तुनतुनिया के 3 अतराफ पानी और चौथी सिमत में खुशकी का एक बड़ा रास्ता था कि जहाँ सुल्तान की बर्री फौज और तोपें मौजूद थी। खलीज ज़रीन के करीब समुंदर से कले की तरफ आबनाएं निकलती थी। इसके मुंह पर बाज़ंतीनी सल्तनत ने बड़ी बड़ी जंजीरें नस्ब की हुई थी। कोई बहरी जहाज इसे पार करके फसीलों तक न पहुँच सकता था। गो के सुल्तान के पास तकरीबन 1.5 लाख फौज थी कि जिसमें 20,000 उन जानसारों के दस्ते थे जो सुल्तान के ख़ास मुहाफ़िज़ थे। ये जानसार ग़ुलाम और ममलूक थे जिन्हें फ़ौजी दरसगाहों में तरबियत दी जाती थी। ये दस्ता हर ख़तरनाक मौके पर उस हमले की क़ियादत करता था कि जो दुश्मन की सफ़ों को रूंधता चला जाता। कुस्तुनतुनिया के किले की दीवारें इतनी मजबूत थीं कि तकरीबन 2 माह तक गोलाबारी के बावजूद वो दीवारें तोड़ी न जा सकीं। बाज़ंतीनियों की कोशिश थी कि किले की दीवारों की मजबूती से थक हार कर मुसलमान किले का मासरा ख़त्म करके चले जाएँ। 2.5 माह के मासरा तक भी किला फ़तह न किया जा सका। लिहाजा अब ये ज़रूरी था कि मुसलमान अपनी बहरिया को जंग में शामिल करें। बहरिया को जंग में शामिल करने से पहले 2 बड़ी रुकावटों को अबूर करना ज़रूरी था। एक लोहे की बड़ी जंजीरें जो समुंदर पर लगी हुई थी और दूसरी तरफ कुस्तुनतुनिया के महासरा को देखकर यूरोप से सिपाहियों और कमक के साथ चंद छोटे छोटे जहाज़ों की आमद थी कि जो महासरा तोड़कर शहर में दाखिल हुए। इसके अलावा आया सूफिया के गिरजे में ईसाई मसलसल इबादत करके इस मुसीबत को टालने की कोशिश कर रहे थे। सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह रुकने वाले नहीं थे। सुल्तान ने हुक्म दिया कि बहरी जहाज़ों को आबनाए के ज़रिए शहर की फसीलों के करीब ले जाने के बजाय खुशकी पर चढ़ा दिया जाए। सुल्तान का हुक्म खुद उनके मशीरों के लिए भी नाकाबिले यकीन था, मगर सुल्तान का इरादा अटल था।
یہ غیر معمولی کام کرنے کے لیے مسلمانوں نے ایک سڑک بنائی کہ جو آبنائے باسفورس سے شروع ہو کر آبنائے زری تک جاتی تھی۔ اس سڑک پر آس پاس کے درخت کاٹ کر انہیں لمبے لمبے پائیوں کے طور پر استعمال کیا گیا، ان پر چربی ملی گئی اور پھر پوری فوج اپنی بحری جہازوں کو ان پائیوں پر چڑھا دیا۔ مسلمان بحری بیڑا لکڑی کے بڑے بڑے پائیوں پر گھسیٹ کر راتوں رات آبنائے باسفورس سے قسطنطنیہ شہر کی فصیلوں کے نیچے اتار دیا گیا۔ صبح جب بازنطینی اٹھے تو دہشت زدہ ہو گئے کہ وہاں عثمانی بحری بیڑا توپوں سے ان پر یلغار کر رہا ہے۔ نتیجتاً بازنطینی بحری جہاز واپس مڑ کر مسلمان بحریہ کو روکنے قلعے کی دیواروں کے قریب نہیں آ سکتے تھے۔ ان کے آگے زنجیر تھی اور پیچھے مسلمان بحری بیڑا۔ مسلمان سمندر کے راستے بھی قلعے کی دیواروں تک پہنچ سکتے تھے۔ قسطنطنیہ کے قلعے میں دہشت پھیل گئی۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ سلطان نے فیصلہ کیا کہ اب تمام فوج ایک ساتھ یلغار کرے تاکہ قلعے پر قبضہ کیا جا سکے۔ اجتماعی دعا اور نوافل کے بعد عام یلغار کا حکم ہوا۔ ترک جانسار دستے، گھڑ سوار اور پیادہ فوج نے بیک وقت قلعے پر حملہ کر دیا۔ مخالفین کی تعداد ویسے بھی نصف ہو چکی تھی کیونکہ نصف تعداد مسلمان بحری بیڑے کو روکنے کے لیے روانہ کر دی گئی۔ مسلمان فوج اللہ اکبر کے نعروں اور معطر بینڈ کی جوشیلی دھنوں کے دوران فصیل کو رونگتے ہوئے شہر میں داخل ہو رہی تھی۔ قسطنطنیہ جو کہ پچھلے 1000 سال سے بازنطینی سلطنت کا مرکز تھا، اب ایک ببرکت مسلمان فوج کے قدموں تلے روندا جا رہا تھا۔ آیا صوفیہ کا گرجا عیسائی دنیا کا مرکز تھا۔ اگر یہ مسلمانوں کے ہاتھ لگ جاتا تو اس کی مثال ایسے ہی تھی جیسے نعوذ باللہ کوئی عیسائی فوج مکہ یا مدینہ پر قبضہ کر لے۔ بلاخر ایک گمسان کی لڑائی کے بعد 1453 میں مسلمان فوج قسطنطنیہ میں داخل ہو گئی۔ سلطان نے اپنی خاص تربیت یافتہ فوج پہلے ہی شہر میں داخل کر دی تاکہ شہر کو لوٹ مار سے بچایا جا سکے۔ سلطان نے تمام شہر کو امان دی اور شہر کا نام قسطنطنیہ تبدیل کر کے اسلام بول رکھا، یعنی اسلام کا شہر۔ یہ بتدریج اس اسلام بول سے تبدیل ہو کر استنبول بنا۔ مؤذنوں کو حکم ہوا کہ بلندی پر چڑھ کر اذان دیں اور پہلی مرتبہ اسلام کے ظہور کے بعد بازنطینی سلطنت کے مرکز سے اذان کی آواز گونجنے لگی۔ آیا صوفیہ کے گرجے کو مسجد میں تبدیل کیا گیا اور آنے والی 6 صدیوں تک مسجد ہی رہی۔ اس کی دیواریں تصویروں سے بھری ہوئی تھی، ان پر رنگ و روغن کیا گیا۔ آیا صوفیہ کے گرجے میں نماز ادا کرنے کے بعد سلطان نے سب سے پہلے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر ڈھونڈی۔ ان کی قبر مبارک پر بہت خوبصورت مزار تعمیر کروایا۔ آج بھی استنبول میں قسطنطنیہ کی فصیل کے باہر ایوب سلطان کے نام سے ایک کوچہ ہے جہاں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کا مزار موجود ہے۔ فتح قسطنطنیہ کے بعد سلطان محمد فاتح نے وہاں پر توپ کاپی کا محل تعمیر کروایا جو بعد میں عثمانی سلطنت کا مرکز بنا۔ قسطنطنیہ سے قبل عثمانی سلطنت کا مرکز برسا تھا، مگر اب دارالحکومت یہاں منتقل کیا گیا۔ جب قسطنطنیہ مسلمانوں کے پاس چلا گیا تو پورے یورپ میں صف ماتم بچھ گئی۔ پوپ جو کہ روم کا بادشاہ تھا، اس نے غصے میں آ کر ایک اور صلیبی جنگ کا اعلان کیا، مگر یورپ میں یہ دم نہیں تھا کہ اب عثمانی سلطانوں کے خلاف فوج اکٹھی کر سکے۔ 1480 میں سلطان نے ایک فوج روم کے خلاف روانہ کی تاکہ پوپ کو اسلام دشمنی کی سزا دی جا سکے۔ 1481 میں جب مسلمان روم میں داخل ہونے ہی والے تھے کہ پیچھے سے خبر آئی کہ سلطان محمد فاتح کا انتقال ہو چکا ہے۔ مسلمان فوج کو پیش قدمی سے روک دیا گیا اور وہ واپس استنبول لوٹ آئے۔ جو کام عیسائی فوجیں نہ کر سکی وہ ایک طبیب نے کر دکھایا۔ پوپ نے ایک عیسائی طبیب مسلمانوں کے روپ میں سلطان کے دربار میں بھیجا کہ جس نے یعقوب پاشا کے نام سے سلطان کے دربار میں جگہ لی اور پھر موقع پا کر سلطان کو زہر دے کر شہید کر دیا۔ جب 20 سال کی عمر میں قسطنطنیہ فتح کرنے والا امت مسلمہ کا یہ جلیل القدر فرزند اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کا حقدار سلطان تقریباً 50 برس کی عمر میں شہادت کی منزل پا گیا، مگر اس وقت مسلمان مکمل طور پر قسطنطنیہ کو اپنی حکومت کا حصہ بنا چکے تھے۔ آل عثمان نے 600 سال تک بڑی شان سے حکومت کی۔ اللہ تعالیٰ سلطان فاتح پر اپنی لا تعداد رحمتیں نازل فرمائے۔ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا کہ قسطنطنیہ لازماً فتح ہو جائے گا، اور کیا خوب وہ سلطان ہوگا اور کیا خوب وہ فوج ہوگی جو اسے فتح کرے گی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ مزید اچھی ویڈیوز بنانے کی موٹیویشن ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔